अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में खुशामदीद। फरहान सईद को सबसे पहले अपनी आवाज़ का जादू जगाते हुए देखा। फिर 2013 के बाद उन्होंने टीवी स्क्रीन की जानिब कदम बढ़ाए और अब तक वो बहुत सारे ड्रामों में अपनी अदाकारी के जौहर दिखा चुके हैं। आज की हमारी वीडियो हैंडसम नौजवान फरहान सईद के टॉप 10 ड्रामों पर मबनी है। नाज़रीन, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि हम आपके एंटरटेनमेंट के लिए हर पल आपकी स्क्रीन पर मौजूद रहें। ड्रामा सीरियल दे इजाज़त तू जो। ये ड्रामा हम टीवी पर अक्टूबर से दिसंबर 2014 तक नशर हुआ। इस ड्रामे को तहरीर किया सीमा गजल ने और हिदायत फ़हीम बर्नी ने दी। एमडी प्रोडक्शन की जानिब से इस ड्रामे को पेश किया गया, जबकि मरकजी किरदारों में फरहान सईद, सुहाय अली आबरू, ज़बा हमीद और जावेद शेख शामिल हैं। इस ड्रामे की मोहब्बत की कहानी सरमत और आयला के गिर्द घूमती है। आयला का ताल्लुक मिडिल क्लास से है, जबकि सरमत अमीर घराने से ताल्लुक रखता है, मगर वो अपने बाप से इनकी मसरूफियात की बिना पर दूर है, जबकि इसकी सुतेली माँ और सुतेले भाइयों को इसकी परवाह नहीं। ऐसे में आयला इसकी ज़िंदगी में किसी नेमत की तरह दाखिल होती है और वो अपनी तन्हाई को दूर जाता महसूस करता है। आयला और सरमत की शादी करके खुश होते हैं। इनकी एक बेटी भी होती है, मगर फिर एक हादसे ने इनकी ज़िंदगी बदल दी। ड्रामा सीरियल उडारी। ये ड्रामा हम टीवी पर अप्रैल 2016 से सितंबर 2016 तक नशर हुआ। इस ड्रामे को फरहत इश्तियाक ने तहरीर किया और मोहम्मद एहतशामुद्दीन ने इस ड्रामे की हिदायतकारी की। एमडी प्रोडक्शन की जानिब से इस ड्रामे को पेश किया गया, जबकि मरकजी किरदारों में फरहान सईद, उर्वा हुसैन, बुशरा अंसारी, एहसन खान, समिया मुमताज़ और हिना अल्ताफ़ शामिल हैं। इस ड्रामे की कहानी मुख्तलिफ पस मंज़र के गिर्द घूमती है। एक तरफ गांव में राशदा और साजदा की कहानी, तो दूसरी तरफ शहर में तैमूर और इसके दोस्तों को दिखाया। तैमूर लाहौर में रहता है जो गाना गाता है और वो दोस्तों के साथ मिलकर ऑडिशन की तैयारी कर रहे हैं। इन्हें एक फीमेल सिंगर की भी ज़रूरत है। इसकी दोस्त फरवा अपनी माँ के साथ, जिनका एक ट्रस्ट है, वो किसी की शादी पर वहाँ जाती हैं, जहाँ मीरा का गाना सुनकर वो मुतासिर होती हैं। मीरा मिरासी ख़ानदान से ताल्लुक़ रखती है। फरवा अपने दोस्तों को बाद में इससे मिलाती है, जब तैमूर को वो पेंडू सी लगती है और इससे ज़्यादा मुतासिर नहीं होता, मगर फरवा के कहने पर इसे रखने के लिए तैयार हो जाता है। फरवा अपनी माँ राशदा के साथ शहर फरवा के घर चली जाती है और इनके साथ ऑडिशन की तैयारी करती है। तैयारी के दौरान तैमूर शुरू में इसे बहुत डांटता है और इससे रूड होता है, मगर आहिस्ता आहिस्ता वो इसकी मोहब्बत में गिरफ्तार हो जाता है। ऑडिशन की कामयाबी के बाद फरवा और इजाज़ बाहर चले जाते हैं, जबकि मीरा को बहुत से प्रोजेक्ट मिलते हैं। वो सिंगर बन जाती है और तैमूर एक वकील है। तैमूर और मीरा दोनों शादी का सोचते हैं, मगर तैमूर की माँ की बातें मीरा सुन लेती है, जिसके बाद तैमूर से दूर होने की कोशिश करती है, लेकिन फिर इसे एक केस तैमूर से मिलने पर मजबूर कर देता है। ड्रामा सीरियल सिला। ये ड्रामा हम टीवी पर अक्टूबर 2016 से मार्च 2017 तक नशर हुआ। इस ड्रामे को तहरीर किया सादिया अख्तर ने और हिदायत आबिस रजा ने दी। एमडी प्रोडक्शन ने इस ड्रामे को प्रोड्यूस किया, जबकि मरकजी किरदारों में फरहान सईद, एनी जाफरी, असमत ज़ैदी और जावेद शेख शामिल हैं। इस ड्रामे की कहानी तैमूर और मरियम के गिर्द घूमती है। मरियम का ताल्लुक मिडिल क्लास से है। मरियम को स्कॉलरशिप मिला, जिसके ज़रिए वो मेडिकल कॉलेज में दाखिला लेती है, जहां इसे सर्जन के बेटे तैमूर से मोहब्बत होती है, जबकि तैमूर की वालदा इसकी शादी अपनी भतीजी से करवाना चाहती हैं। तैमूर इनके फैसले के खिलाफ मरियम से शादी कर लेता है। मरियम ज़बरदस्ती जॉब करना चाहती है। तैमूर इसके इस फैसले से नाखुश है, जिसका फ़ायदा तैमूर की माँ और इनकी भतीजी ने उठाया और मरियम के खिलाफ झूठे सबूत तैमूर को दिखाए कि वो इसे धोखा दे रही है। ड्रामा सीरियल सुनो चंदा। ये ड्रामा हम टीवी पर मई से जून 2018 को रमज़ान में नशर किया गया। इस ड्रामे को तहरीर किया साइमा अकरम चौधरी ने और हिदायत एहसन तालिश ने दी। एमडी प्रोडक्शन की जानिब से इस ड्रामे को पेश किया गया। ये ड्रामा रोमांटिक और कॉमेडी का इम्तिजाज था, जिसकी कहानी मुमताज़ बेगम के ख़ानदान के गिर्द घूमती है, जिनके दो बेटे नज़ाकत और जमशेद साथ रहते हैं, जबकि बेटी मासूमा अपनी बेटी और शौहर के साथ पेशावर से ईद मनाने आई। नज़ाकत की बेटी जिया और जमशेद के बेटे अरसल का आपस में निकाह हो चुका है, जो इनके दादा ने मरने से पहले इनकी कम उम्री में करवाया था। इस ईद पर मुमताज़ बेगम इन दोनों को रुखसती करवाना चाहती हैं। इस खबर के बाद जिया और अरसल दोनों परेशान हो गए हैं। वो ये शादी नहीं करना चाहते, दोनों एक दूसरे के साथ नहीं रहना चाहते, जिसके बाद एक साथ मिलकर इस रुखसती को रोकने के लिए बहुत से प्लान करते हैं,
مگر آخر میں ان کو ایک دوسرے سے محبت ہو جاتی ہے۔ ڈرامہ سیریل میرے اجنبی، یہ ڈرامہ ARY ڈیجیٹل سے جولائی 2015 کو نشر ہوا۔ اس ڈرامے کو تحریر کیا سائمہ اکرم چودھری نے اور ہدایات احمد بھٹی نے دی، جبکہ مرکزی کرداروں میں عروہ حسین، فرحان سعید، احمد حسن، صبا حمید اور وسیم عباس شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی محبت پر مبنی ہے، جس میں حریم مصطفیٰ کو دکھایا جو ایک شاعرہ اور لکھنے کا شوق رکھتی ہے، مگر اس کے والد بہت سخت ہیں اور اسے لکھنے سے منع کرتے ہیں، جبکہ اس کی ماں بھی اس کے والد کے خوف سے منع کرتی ہے، جبکہ حریم اچھے وقت کا انتظار کر رہی ہے اور موہت شجاع اس کی زندگی میں آتا ہے اور اسے ہر طرح کے پروٹیکٹ کرتا ہے۔ اس ڈرامے میں دکھایا گیا کہ ہر چیز وقتی ہوتی ہے مگر محبت ہمیشہ قائم رہتی ہے۔ ڈرامہ سیریل سنو چندا 2، یہ ڈرامہ سنو چندا کا سیکول تھا جو رمضان میں مئی سے جون 2019 کو نشر ہوا۔ اس ڈرامے کو تحریر کیا سائمہ اکرم چودھری نے اور ہدایات احسن تالش نے دی، جبکہ مرکزی کرداروں میں فرحان سعید، اقرا عزیز اور رضا تالش، سبینہ فاروق، علی سفینہ اور مزنہ وقاص شامل ہیں۔ اس ڈرامے کا حصہ اول ان کی رخصتی پر ختم ہوا، جبکہ ڈرامے کا دوسرا حصہ بارات کے دوسرے دن سے شروع ہوا، جب جیا اور ارسل میں پھر سے لڑائی شروع ہو چکی ہے۔ ہلکی پھلکی نوک جھونک کے ساتھ ڈرامے میں مزید کردار کا اضافہ ہوا، جو ارسل جیا کا ولیمہ اٹینڈ کرنے کی غرض سے آئے تھے۔ جیا کو اسکالرشپ ملا ہے اور وہ باہر پڑھنے جانا چاہتی ہے، جبکہ ارسل اسے دور نہیں بھیجنا چاہتا۔ وہ نہیں چاہتا کہ جیا اسے چھوڑ کر اکیلی جائے۔ اس کے جانے کو کینسل کرنے کے لیے وہ بہت سی کوشش کرتا ہے۔ ڈرامہ سیریل پریم گلی، یہ ڈرامہ ARY ڈیجیٹل سے اگست 2020 سے مارچ 2021 تک نشر ہوا۔ یہ ڈرامہ کل 32 اقساط پر مشتمل تھا۔ اس ڈرامے کو تحریر کیا فائزہ افتخار نے اور ہدایات قاسم علی مرید نے دی، جبکہ مرکزی کرداروں میں فرحان سعید، سہائی علی آبرو، انوشی عباس، جاوید شیخ، صبا حمید، عظمیٰ حسن اور وسیم عباس شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی رومانٹک کے ساتھ کامیڈی پر بھی مبنی تھی، جس میں 2 گھروں کی کہانی دکھائی گئی، جہاں جویا اپنی ماں، نانی اور خالہ کے ساتھ رہتی ہے۔ ان سب کو کسی نہ کسی وجہ سے طلاق ہوئی ہے، اس لیے اس کی ماں مرد سے نفرت کرتی ہے اور جویا کے لیے فکر مند ہے، جبکہ حمزہ اسی محلے میں نیا آیا ہے جو اپنے دادا، والد اور چاچو کے ساتھ رہتا ہے۔ ان سب کی بیویاں جلدی مر گئی ہیں اور وہم کا شکار ہیں، اس لیے حمزہ کے لیے فکر مند ہیں۔ حمزہ اور جویا ایک دوسرے کو پسند کرتے ہیں۔ گھر والے بہت سے شرائط کے بعد اس رشتے کے لیے راضی ہوتے ہیں، جس کے بعد شادی کے بعد بھی بہت سے مسئلے ان کو درپیش آتے ہیں۔ ڈرامہ سیریل میرے ہم سفر، یہ ڈرامہ ARY ڈیجیٹل سے دسمبر 2021 کو نشر ہوا، جس کی 8 اقساط ہو چکی ہیں۔ یہ ڈرامہ تحریر کیا سائرہ رضا نے اور ہدایات نوید نوشاد نے دی، جبکہ مرکزی کرداروں میں فرحان سعید، ہانیہ عامر، صبا حمید، وسیم عباس، سمینہ احمد اور زویا ناصر شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی حالہ کے گرد گھومتی ہے، جس کے والد اسے پاکستان میں اپنی والدہ کے سپرد کر کے چلے گئے۔ وہ اپنی تائی کے ظلم و ستم سہتی بڑی ہوئی اور بہت گھبرائی ہوئی کم اعتماد لڑکی ہے، جسے اس کی دوست کا کزن محبت کرتا ہے، مگر وہ اسے بیوقوف بنا رہا ہے۔ حالہ کا کزن حمزہ جو باہر پڑھنے گیا تھا، وہ پاکستان واپس آ گیا ہے اور حالہ کی شادی اس کے تائی نے ایک لڑکے سے طے کر دی، جبکہ حمزہ حالہ کو پسند کرنے لگا ہے۔ ڈرامہ سیریل بادشاہ بیگم، یہ ڈرامہ ہم TV پر فروری 2022 میں نشر کیا جائے گا۔ فرحان سعید اس ڈرامے میں اپنی اداکاری کے جوہر دکھائیں گے۔ یہ ڈرامہ ساجد گل نے تحریر کیا اور ہدایات خضر ادریس نے دی، جبکہ مرکزی کرداروں میں زارا نور عباس، علی رحمان اور فرحان سعید شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی سندھ کے اندرونی گاؤں اور پیر گھرانے کے گرد گھومتی ہے، جس میں فرحان سعید نے پیر شاہ زیب کا کردار ادا کیا۔ ڈرامہ سیریل کالا ڈوریا، یہ ڈرامہ بھی ہم TV پہ جلد نشر ہونے والے ڈراموں میں سے ایک ہے، جس میں فرحان سعید مرکزی کردار ادا کرتے نظر آئیں گے۔ اس ڈرامے میں ثنا جاوید فرحان سعید کے ساتھ نظر آئیں گی۔ یہ ڈرامہ سائمہ اکرم چودھری نے تحریر کیا اور امین اقبال نے ہدایات دی۔ یہ ایک فیملی ڈرامہ ہے جو جلد ہم TV پر نشر کیا جائے گا۔ تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ آپ کو ان میں سے کون سا ڈرامہ پسند ہے ہمیں کامنٹ میں ضرور بتائیں۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئے گی۔ ملتے ہیں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔